ज़ुबैरी साहब, आप क्या कहते हैं इस पर? ये जो निगरान सेटअप का है, इसका क्या हल है? क्योंकि इसकी कोई प्रेसिडेंट्स है नहीं, पहले कभी हमने देखा नहीं है। क्या ये कंटिन्यू कर सकता है? अगर नहीं तो फिर एडमिनिस्ट्रेटर कैसे लगाए जाएंगे? फिर वही मामला आ जाएगा, क्योंकि कोई गुंजाइश तो एडमिनिस्ट्रेटर की है नहीं आइन में। देखिए, अब नई नई चीजें हो रही हैं। मतलब हमने बहुत सारी चीजें नई देख ली हैं। पार्लियामेंट और कोर्ट की लड़ाई अभी पहले भी हो चुकी है, लेकिन अब तो वो नए लेवल पे चली गई हैं सारी चीजें। अनफॉर्चुनेटली इस मुल्क के लिए जो हालात चल रहे हैं, क्योंकि पार्लियामेंट भी पूरी, अब देखें, पूरी ट्रंकेटेड पार्लियामेंट, एक मेजर पार्टी उसका हिस्सा ही नहीं, उनको आने नहीं दिया जाता या उन्होंने रिजाइन कर दिया। देखिए, आइन के अंदर 90 दिन का पीरियड है, उस पर सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ चुका है, वो बिल्कुल उस मैंडेटरी है। उसके अलावा उससे आगे जा सकते हैं, पीछे जा सकते हैं। कोर्ट ने खुद उसमें को लेवरेज देके उनको 14 मई तक, पहले अप्रैल तक बढ़ाया था, बात की थी, फिर उन्होंने 14 मई तक दे दिया केपीके में। लेकिन अभी नहीं, केपीके की हुकूमत अब इलीगल, मैं समझता हूँ निगरान सेटअप का टाइम खत्म हो गया। वो गवर्नर साहब ने जो 8 अक्टूबर दी हुई है तारीख, दूसरी तारीख दी, फिर 8 अक्टूबर कर दिया, इलेक्शन कमीशन ने भी उस पर एग्री कर लिया, तो ये भी बिल्कुल इलीगल है। तो अब ये हो सकता है, देखिए, अब मुझे खबर मिली है, मतलब कि सोशल मीडिया पे ही सुन रहे थे कि एक पटिशन फाइल हो गई है कि जी जो असेंबलीज हैं उनको रिवाइव कर दिया जाए। अब वो पता नहीं उस केस का क्या वो फाइल हो गया है, नहीं हुआ है, लेकिन मैं तो समझता हूँ कि अगर ये इस तरह का ये हो रहा है तो वो फिर देखिए ना, इनका ये जो इलीगल सेटअप तो कंटिन्यू नहीं हो सकता। एडमिनिस्ट्रेटर क्या लगेंगे? एडमिनिस्ट्रेटर कौन लगाएगा? वो भी एग्जीक्यूटिव लगाता है। तो उसका हल तो मैं समझता हूँ कि अगर ये इस तरह से हो रहा है तो वो दोनों असेंबलीज को रिवाइव होना चाहिए। अगर जी बात नहीं कर रहे, उन्होंने इस तरह कर लिया है कि जी जजों के खिलाफ कंटेम्प्ट दाखिल की जाएगी या पार्लियामेंट का इस्तेहकाक मजरू है, तो फिर जी फिर कोर्ट को ये भी देखना चाहिए कि जी अगर इस तरह से डिफाइंस हो रही है तो फिर वो सेटअप जो किया था, फिर उसका वो मैं तो समझता हूँ असेंबलीज को हो सकता है रिवाइव हो जाना चाहिए इस सिचुएशन में, क्योंकि देखिए ना वो जो अब सेटअप है वो टोटली इलीगल है। ठीक, तुम समय आबिद साहब, इस पर पंजाब का 14 मई तक चलेगा जी। अच्छा, आप भी जो बात कर रहे हैं कि रिवाइव हो जाना चाहिए उन असेंबलीज को, तो इन असेंबलीज की जो रेजोल्यूशन थी उसके ऊपर जो रैशनल दिए जाते हैं, अभी इमरान खान साहब ने दोबारा से ये बात की है कि बाजवा साहब का मशवरा था इसीलिए डिसॉल्व की। आपको लगता है कि उस पर भी स्क्रूटनी हो सकती है कि ये लॉफुल था या नहीं था? देखिए, मुझे नहीं मालूम। देखिए, वो जो आइन के अंदर जो लिखा हुआ है कि वो चीफ मिनिस्टर या वजीर आजम जो होता है वो एडवाइस करता है और असेंबलीज डिसॉल्व कर सकते हैं, वो किसी वक्त भी कर सकते हैं, उस पर कोई कतगन नहीं लगी हुई। लेकिन आज से पहले इस तरह से हुआ नहीं था। आप देखते थे डिसॉल्व होने से जब टाइम पूरा होता था एक दिन पहले डिसॉल्व कर देते हैं ताकि 90 दिन मिल जाए राज, क्योंकि 224(1) जो आर्टिकल वो कहता है अगर नॉर्मल तरीके से वो डिसॉल्व होगी, टाइम अपना पूरा मुद्दत पूरे करने के बाद, तो 60 दिन के अंदर इलेक्शन कराने होते हैं। लेकिन हमारी हमने जनरली देखा कि जी वो 90 दिन के लिए केयर टेकर सेटअप आता है, लेकिन केयर टेकर सेटअप का काम सिर्फ इलेक्शन कराना होता है। अब यहाँ इलेक्शन कराने के लिए हुकूमत तैयार ही नहीं है। वो कहती जी हम नहीं मानेंगे, सुप्रीम कोर्ट की बात नहीं मानेंगे, हम आइन की बात नहीं मानेंगे, किसी की बात नहीं। अगर इस तरह की बातें हो रही हैं तो हमारे क्या रह गई है? मतलब आप बताइए, हुक्मरानी की पार्लियामेंट खुद एक मुकन्ना है, कानून बनाया जा रहा है, वही कानून की अब नहीं मान रहे कि जी कोर्ट के इंटरप्रिटेशन, कोर्ट को आप बंद कर दीजिए कि जी खुद ही वो आप बनाए कानून, खुद ही इंटरप्रेट कर फैसले करें। तो ये नहीं हो सकता। एक सिस्टम में ट्राइकोटमी ऑफ पावर है, 3 आपके रूल होते हैं जिसके अंदर होती है पार्लियामेंट होती है, कोर्ट्स होते हैं, होती हैं और एग्जीक्यूटिव होती है। सबके अपने अपने स्फेयर्स हैं, लेकिन कोर्ट का स्फेयर ये होता है तशरीह करता है, उन्होंने तशरीह कर दिया, आप उसको नहीं मान रहे। तो मैं समझता हूँ लेकिन इलीगल सेटअप नहीं चल सकता अगर आप नहीं आते। कोर्ट के पास एक ऑप्शन भी हो सकता है, मैं समझता हूँ कि उनको रिवाइव कर दें फिर असेंबलीज को, जी वो अपनी मुद्दत पूरी करे अकॉर्डिंगली। ठीक है आबिद साहब, ये जो 224 की आप बात कर रहे हैं, इसी पर आजम नज़ीर साहब का आर्गूमेंट ये है कि 224 जो ए है वो ये कहता है कि इलेक्शन उसी सूरत में हो जब पूरे मुल्क में केयर टेकर गवर्नमेंट्स हों, जो अभी नहीं है। तो वो ये कह रहे हैं कि पीटीआई सिर्फ 224 बी की बात करती है। ये उनका इंटरप्रिटेशन है, ये शायद वाहिद उन्हीं का इंटरप्रिटेशन है। उनके मतलब आप उनसे पूछ लीजिए कहाँ लिखा हुआ है आइन के अंदर कि एक वक्त में इलेक्शन हो। आज प्राइम मिनिस्टर डिसॉल्व कर देते हैं असेंबली, तो आज डिसॉल्व कर देते हैं, लेकिन सिंध बलूचिस्तान की असेंबली डिसॉल्व नहीं होती, तो वहां क्या होगा सर? देखिए, अगर आपको एक वक्त में इलेक्शन कराना है, प्राइम मिनिस्टर प्रॉब्लम तो नहीं है, आज प्राइम मिनिस्टर कर दें प्रेस को कि जी आप डिसॉल्व कर दें, इतना लिखा। या तो आप आइन में तरमीम करें बाद में आके कि जी इलेक्शन सही वक्त पे होंगे। अगर ये तरह की तरमीम आ जाती तो फिर प्राइम मिनिस्टर और चीफ मिनिस्टर डिसॉल्व नहीं कर सकता असेंबली, क्योंकि बार दफा आप देखते हैं प्राइम मिनिस्टर समझता है उसका खतरा होता है कि जी वोट उसकी मेजोरिटी लूज कर रहा है, वोट ऑफ कॉन्फ्रेंस की अभी रेजोल्यूशन आई, वो डिसॉल्व कर देता है असेंबली। दुनिया भर में इस तरह की बात है।
جی یہ بات درست بھی لگتی ہے کیونکہ کامن سینس ہے کہ پھر اختیار ہی کیوں دیا گیا اگر ایک ہی وقت پہ الیکشن ہونے ہیں. دیکھیں نا جو بات اعظم نذیر طاہر صاحب کر رہے ہیں اس سے تو پھر پرائم منسٹر اور چیف منسٹر کا یہ استحقاق ہی ختم ہو جائے گا ان کی کہ وہ ڈیزالو کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے. دیکھیں نا مطلب اس طرح سے وہ میرے خیال سے ان کو پھر سے وہ غور کریں اس بات کو, شاید وہ اپنے ویو بدلیں. صحیح. صدیق زبیر صاحب یہ بتائیے گا کہ اگر سپریم کورٹ ایک فیصلہ دیتی ہے اور حکومت اس کو ماننے سے انکار کر دیتی ہے اور اس کو امپلیمنٹ نہیں کرتی یا ادارے جن کو احکامات دی جاتے ہیں وہ نہیں مانتے تو سپریم کورٹ بار کا کیا جو ہے اس کے اوپر لائے عمل ہوگا؟ دیکھیں آرٹیکل 5 پڑھنا پڑے گا ہمارا آئین جو کہتے ہیں قانون کی اوبیڈینس جو ہے ہم سب سٹیزنز پہ جو پاکستان موجود ہے ہم اس کے حکم کا کورٹ کا ہوتا ہے. اور آرٹیکل 190 190 ہے وہ کہتا ہے کہ آل دی انسٹیٹیوشنز اور جو ایکٹ ایڈ آف دا سپریم ایڈ آف کورٹ کے مطلب ہے کہ ان کی ججمنٹس کو امپلیمنٹ کریں گے یہ ان کے اوپر پابندی ہے. اگر وہ نہیں کرتے, کوئی انسٹیٹیوشن نہیں کرتا, وہ کورٹ کی بات نہیں مانتا, تو آپ تو ایک چیز ہے. میں تو کہتا ہوں یہ آرٹیکل 5 اور آرٹیکل 190 پڑھ کے آپ آئین شکنی پہ جا رہے ہیں, اور آئین شکنی کی آپ کو پتا ہے آرٹیکل 6 کہیں نہ انووک ہو جائے. تو یہ ساری چیزیں آپ پھر ان چیزوں میں جا رہے ہیں, اللہ کرے وہاں کی بات نہ پہنچے, کیونکہ آپ کا آرٹیکل 190 اسی طرح آرٹیکل 220 سے الیکشن کمیشن کو کام کرتا ہے. آپ کے ساری انسٹیٹیوشن کو اس کی مدد کرنی ہوتی ہے الیکشن فری اینڈ ٹرانسپیرنٹ الیکشن کرانے میں. تو یہ سب چیزیں آپ کو دیکھنی ہوگی, ورنہ تو آئین کی پھر ختم ہو جائے گا. آئین کا اگر کورٹ کی بات نہیں مانیں گے تو آئین ختم ہو جائے گا. مطلب پھر آپ دیکھیے اس ملک میں پھر رہ کیا جائے گا. اب اس میں ایک اور مشکل بھی ہے کہ بجٹ کا کیا بنے گا اگر یہ گورنمنٹس رہتی ہیں تو وہ تو آئین میں یعنی ایک اور پھر آئین کا سیٹ اپ لانا پڑے گا. بجٹ کیسے پاس کریں گے؟ بجٹ کے بغیر لوگوں کی تنخواہیں گورنمنٹس کیسے چلیں گی؟ اور بجٹ تو پاس نہیں ہو سکتا جب تک کہ لوگوں کے ریپرزنٹیٹیوز یہاں پر پاس نہ کریں. پہلے بھی ایشو آئے تھے تو اس کو ٹیمپریری کر کے کنسولٹ فنڈ میں وہ آگے اس کو کر سکتے ہیں. اس طرح کی پہلے بھی 89 وغیرہ کے اندر بھی ایک ججمنٹ آئی تھی جس کے اندر انہوں نے کورٹ نے پرمیشن دی تھی جو سیٹ اپ تھا کہ وہ آپ کر سکتے ہیں. تو اس طرح کے پہلے ایگزامپلس ہمارے یہاں موجود ہیں. 1989 کا سپریم کورٹ کا ہی فیصلہ ہے, تو اس کو مد نظر رکھیں گے یہ چیز ہے. لیکن دیکھیے بجٹ اور یہ صحیح ہے, وہ امپورٹنٹ چیز ہے, لیکن یہاں تو ٹوٹل ڈیفائنس کی باتیں ہو رہی ہیں, ملک میں آئین کی پاسداری نہیں ہو رہی, تو وہ بجٹ کیا چیز ہے آپ کا بھائی. میں کہتا ہوں تماشا جس طرح صدیق جانے کا وہی لگا ہوا ہے, پتہ نہیں کب تک لگا رہے گا. بہت شکریہ صدر سپریم کورٹ بار عابد زبیری صاحب, آپ نے وقت دیا. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو سبسکرائب کریں اور بیل پر کلک کریں. ہوائے نفس کی ہے حکمرانی, لٹیرا کر رہا ہے پاسبانی. بول نیوز کے مارکیٹنگ ہیڈ آکاش رام تاحال لاپتہ, تفتیشی ادارے جواب دینے سے قاصر. اہل خانہ پریشان, بیٹے کی جدائی میں ماں غم سے نڈھال. جو بچو ہندو پر آئے تھے جو کو پاکستانی مجھے مہربانی کرے پنجو آکاش واپس کयो. حکومت سے بے قصور اور محب وطن بیٹے کی بازیابی کے لیے فریاد. آکاش رام کے اغوا کے خلاف اہل خانہ کی جانب سے سپریم کورٹ میں درخواست دائر. سپریم کورٹ کے چیف جسٹس عمر عطا بندیال سے آکاش رام کے اہل خانہ کی جلد سماعت کی استدعا. مشکل کی اس گھڑی میں عالمی میڈیا نے بھی اٹھائی آواز. CNN, آج تک, انڈیا ٹوڈے, ٹائمز ناؤ سمیت عالمی میڈیا نے آکاش رام کے اغوا کے خلاف دیا بول کا ساتھ. اف کیا ظلم ہے, بول انصاف کا منتظر. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.